नाजरीन आदाब, दूरदर्शन की एक खसूसी नशस्त यूनियन बजट 2024 को लेकर आपका मेज़बान अख्तर मलिक हाजिर खिदमत है। जैसा कि आप जानते हैं, गुज़श्ता इलेक्टेड हुकूमत जो है उन्होंने आज अपना पहला बजट पेश किया है मानसून सेशन में। आज फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है यूनियन बजट 2024 पेश किया है और बजट जो है ना पूरे मुल्क की आवाम के लिए एक ऐसा दिन रहता है कि जिसमें सबकी नज़रें जो है इस एक दिन पर टिकी रहती हैं कि कौन सी चीज़ें महंगी हो गई हैं, कौन सी चीज़ें सस्ती हो गई हैं, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर जो है ना वो किन सेगमेंट्स में जाने वाला है, कौन से स्टॉक्स पिक करने वाले हैं, कौन से स्टॉक्स नहीं पिक करने वाले हैं। बिजनेसमैन जो हैं वो अपना देखते हैं कि कौन सी कमोडिटीज़ जो हैं उनकी इनपुट कमोडिटीज़ में ड्यूटीज़ जो हैं कम हो गई हैं, एक्सपोर्ट्स कितने मुश्किल हो गए, आसान हो गए हैं। टैक्स रिजीम में जो है एक तरमीम हुई है, जो पुरानी टैक्स हमारी रिजीम थी उसमें तरमीम हो गई है, उस पर भी खुलासा होगा। अगर ये जो सारी चीज़ें हैं, जैसा हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है अपने इब्तदाई आज स्पीच में जो बोला है कि ये जो बजट है ना इसके जो टेक अवेज हैं या जो फोकल पॉइंट है इसमें एम्प्लॉयमेंट है, स्किलिंग है, एमएसएमई है और बिलखुसूस जो है ना मिडिल क्लास का नाम उन्होंने लिया है। हमारे साथ शामिल गुफ्तगू इस पूरे बजट पे बात करने के लिए और उसके नशेब व फराज जो है ना सादा ज़बान में हमें समझाने के लिए हमने अपने स्टूडियोज़ में मदऊ किया है गुलाम अहमद कुरैशी साहब को, जो फॉर्मर डायरेक्टर जनरल हैं इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स के, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं शेख आशिक साहब। ये पेशे से अगरचे बिजनेसमैन हैं लेकिन काफ़ी दकीक नज़र रखते हैं बजट के हवाले से और फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं KCCI के। मैं आप दोनों को वेलकम करता हूँ। थैंक यू। बजट से पहले नाजरीन जो है ना मेरे ख्याल से मंडे जो है इकोनॉमिक सर्वे जो है वो भी टेबल किया गया था गवर्नमेंट की तरफ से, और उसमें जो प्रोजेक्शंस हैं इकॉनमी की ग्रोथ की जो करंट फिस्कल ईयर के लिए रखी हैं वो 6.5 से 7 को लेकर हैं, जो कहीं ना कहीं उन्हीं लेवल्स पे हैं जो पुराने बजट में थी। हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। कुरैशी साहब आपकी तरफ आऊँगा। एक सादा अल्फाज में आप बता दें हमारे जो जितने देखने वाले हैं कि एक आम इंसान, एक आम शहरी जो इस वक्त बैठा देख रहा है वो इस बजट को कैसे देखेगा? जहाँ तक इस साल के बजट 2024-25 का ताल्लुक है, जो आज ही पार्लियामेंट में पेश हुआ, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा ने उसको पेश किया पार्लियामेंट में, इसके खदुखाल पर जब हम मजमूई लिहाज से नज़र डालते हैं तो हमें ये लगता है कि पहले जो इंटरिम बजट पेश हुआ था यही उसी का एक तसलसल है जी, और इसके पीछे जो फिलासफी और जो रेशनल है वो वही है जो BJP गवर्नमेंट का पिछले 10 साल से रहा है, यानी एक सेल्फ रिलायंट इंडियन इकोनॉमी जिसमें लोकल मैन्युफैक्चरिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस हो, जॉब क्रिएशन पर, फार्मर्स के इंटरेस्ट को देखना, यही इसके रेशनल में आता है, इसके बैकग्राउंड में आता है। तो जब हम इस पर एक तायराना निगाह डालते हैं, क्योंकि सारा तो बजट डॉक्यूमेंट इसको एक्सपर्ट एनालिस्ट अगर देखेंगे इसमें तो महीने लगेंगे कि बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट होता है, और इसलिए भी ज़्यादा हम है अगर हम इकोनॉमिक सर्वे वो भी एक कंप्रेहेंसिव रिपोर्ट होता है। एग्जैक्टली कुछ घंटों में इसे पढ़ने से हम इस पर ज़्यादा गहराई से नहीं देख सकते हैं, लेकिन जो मजबूरी तौर हमें इसके हाइलाइट्स दोनों के आते हैं उससे हमें लग रहा है कि हमारी जो इकोनॉमी है जी, इंडियन इकोनॉमी जो हमारी इकोनॉमी है इट इज़ ऑन ग्रोथ ट्रेजेक्टरी। राइट। दरअसल हमारी जो ग्लोबली जब हम तनाजुर में इसको देखेंगे, आलमी इस तनाजुर में देखेंगे तो जो जितनी भी आलमी मैशियतें हैं उनकी जो ग्रोथ परफॉर्मेंस है वो पिछले एक डिकेड में पर्टिकुलरली आफ्टर ये जो कोविड-19 का जो एटमॉस्फेयर रहा, एनवायरनमेंट रहा, वो बहुत ज़्यादा मुतासर रही। अभी जो ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कुछ 3-3.5% से ज़्यादा नहीं है इस वक्त करंट। लेकिन जब हम जैसे ऑफिशियल क्लेम्स हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा ने कहा और जो इकोनॉमिक सर्वे भी आया है, हम देखते हैं कि पिछले साल हमारा जो ग्रोथ परफॉर्मेंस थी वो कुछ 6.5-7% और इस साल जो हमारी ये फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं उसने कहा कि हमारी ग्रोथ रेट इस साल 8.2% होगी करंट ईयर में जो बजट होगा। तो दिस हेल्थ साइन कि हमारी इकोनॉमी आगे जा रही है। दरअसल असल में इसका जो एक विजन भी पीछे है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो इकोनॉमिक पॉलिसी है इट इज़ बेस्ड ऑन विजन कि हम बाय 2047 इंडियन शुड बी ए डेवलप्ड नेशन, डेवलप्ड इकोनॉमी। कभी जो हमारा
जो तरक्याती सफरनामा है वो हम अभी डेवलपिंग इकॉनमी है, लेकिन बाय 2047 ये एक डेवलप्ड इकॉनमी होनी चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि वी मस्ट गो टू ए डबल डिजिटेड ग्रोथ, 10% ग्रोथ रेट जो ने टारगेट भी रखा है कि अगले 10 साल में। इसके लिए ज़रूरी है अगर हमें एक डेवलप्ड इकॉनमी उसको बनाना है बाय 2047, कम से कम 10 साल। एज ए स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, जो हमें डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, ये ज़रूरी है कि एक इकॉनमी जो एडवांसमेंट चाहती है इसके लिए ज़रूरी है +8% ग्रोथ रेट फॉर ओवर ए पीरियड और ए डिकेड पीरियड। तो लिहाजा जो हम इस वक्त हमारी इकॉनमी अगर हमने 8.2%, अगर ये ऑफिशियल क्लेम दुरुस्त ही है, अगर इसको मानते हैं, लेकिन इस ग्रोथ मोमेंट को कम से कम सस्टेन करना पड़ेगा अगले 10 साल में, तभी हम आगे जाएंगे। हमारी इकॉनमी एक डेवलप्ड इकॉनमी होगी और इसके जो असरात होंगे वो सारे तबकों पर, सारी रियासतों पर, सारे इलाकों पर होंगे। कुरैशी साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये ज़रा मैं रीइटरेट यहाँ पे करूँ कि विकसित भारत का जो डेवलप्ड भारत इंडिया का जो 2047 का टारगेट है, उस ऑब्जेक्टिविटी को लेकर भी देखा जा रहा है कि ये जो नंबर्स हैं, ये जो प्रोजेक्शंस हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से आई हैं, बड़ी हेल्दी प्रोजेक्शंस है, जैसा कुरैशी साहब ने कहा। आशिक साहब, आपकी तरफ आता हूँ। आप बिजनेसमैन हैं और बजट को ना हम जैसे आम फाम लोगों से ज़रा दिक्कत नज़र से देखते हैं, और सैलरीड एम्प्लॉयज़ हों या बाकी जो मिडिल क्लास हाउस होल्ड्स हों, उनके लिए तो अगर 2-3 चीज़ें ही होती हैं, मोर और लेस ये जो बजट होता है पर्टेन करता है बिजनेस क्लास को। आप बता दें, बिजनेस क्लास या बिजनेसमैन जो इस वक्त पूरे मुल्क में हैं या बिलखुसूस जम्मू कश्मीर में है, इस बजट को कैसे देखते हैं? कितनी राहत है या कितनी तकलीफें इससे होने वाली? देखिए, जो पॉजिटिव मुझे नज़र आ रहा है, इवन जो अपोजिशन ऑफ द पार्लियामेंट है, उन्होंने भी इनकम टैक्स जो ये टैक्स स्लैब उन्होंने किया, इट इज़ अ रिलीफ टू वन एंड ऑल। जो मिडिल क्लास सेगमेंट है उनको कैटर किया गया, उनको एक रिलीफ दिया गया है। तो मुझे लग रहा है ज़ाती तौर पे ये पिछले 5 साल पहले होना चाहिए था, अब हुआ तो बहुत अच्छा हुआ है। तो ये एक सबसे बेहतर जो अभी इन्होंने सेगमेंट किया है, इसको बिल्कुल एक रिलीफ देने का और टैक्स सेगमेंट में आने के लिए और इनवाइट लोगों को किया है। तो ये बहुत अच्छा एक आइंदा, मतलब दिस इज अ वेरी गुड स्टेप टुवर्ड्स अट्रैक्टिंग मोर पीपल टुवर्ड्स इनकम टैक्स स्लैब, दूर भागने के बजाय उनको इनवाइट करना, नंबर 1। नंबर 2, जहां तक हम बात करेंगे, वी आर वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी। अब यहाँ पे जब हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, तो यूएनडीपी में वी आर आउट ऑफ 190 कंट्रीज में वी स्टैंड एट 134। सो माय ओपिनियन इज दैट मोर फोकस, जैसे इन्होंने आज किया है कि अंडर प्रिविलेज्ड लोगों के लिए, लाइवलीहुड्स के लिए, गरीब गुरबातों के लिए क्या क्या रखना चाहिए इसमें, और ये देखना है कि हमने ये यूएनडीपी की स्कीम्स जो है, जो यूएनडीपी इंडिया भी प्रोवाइड करता है, ऑल सपोर्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी रखता है, सिर्फ अंडर प्रिविलेज्ड फार फ्लंग एरियाज में जो हमारे गरीब गुरबात हैं उनको बेहतर सहूलियात कैसे दें। एट द एंड गवर्नमेंट को एक ही चीज देखना होता है, टू सी द वेलफेयर ऑफ द पीपल। तो बिजनेस तो आता है जाता है, बट एट द सेम टाइम दे हैव टू सी एंड कैटर टू द पीपल, उनकी बेसिक चीजें जो हैं, बिल्कुल, एंड मासेस। अब रही बात एक्सपोर्ट की, बिजनेस की बात करूंगा मैं। देखिए, JNK के स्पेसिफिक जो बातें हैं इसमें तो बिलखुसूस मैं कहूँगा कुछ मुझे खास नज़र नहीं आया है, लेकिन अभी 1-2 महीने के बाद, क्योंकि वी आर यूनियन टेरिटरी, तो यूनियन मिनिस्ट्री ही हमारा बजट एलोकेट करती है। मुझे लग रहा है कि हमारी LG एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छी तरीके से एडवोकेसी करनी चाहिए, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में, जैसे प्रायोरिटीज विकसित भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर, टूरिज्म, हैंडीक्राफ्ट, इन चीज़ों पे अपना केस और मजबूत करके, ताकि JNK स्पेसिफिक हमें बजट एलोकेशन मिले एंड मैक्सिमम सपोर्ट हमारी इंडस्ट्री को मिले। आई थिंक आशिक साहब ने बड़ा अच्छे तरीके से इसको पुट किया है कॉम्प्रिहेंसिवली। एक बात जो कुरैशी साहब और आशिक साहब ने दोनों ने कही है कि बजट पे आधे घंटे में बात करना और उसके सारे नशेब व फराज डिस्कस करना ये बड़ा डिफिकल्ट होता है, और बजट एक ऐसी चीज़ है और इकोनॉमिक सर्वे भी ऐसी चीज़ है कि जो आइंदा आने वाले दिनों में, और जो हमारा यूटी का एक स्पेसिफिक बजट होगा, या आइंदा दिनों में जो है इनके ये पॉइंट्स जो हैं, इनकी इंप्लीमेंटेशन जो है, रिफॉर्म्स जो हैं, चेक्स जो हैं, ये आइंदा आने वाले दिनों में खुलते हैं, और हम इस पर ज़्यादा अच्छा तबसरा करेंगे जब ये हमारे सामने मार्केट में ये फोर्सेज आएंगी। कुरैशी साहब, आपके पास आता हूँ। आपने बड़ा अच्छा आउटले हमें दे दिया कि
बजट को सरसरी एक दायराना नजर किया है। अब अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं, जो आशिक साहब ने टच किया कि टैक्सेशन पे एक बात हुई है, पूरा दिन उस पर न्यूज़ रूम्स में बात चली है कि ना सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है उसको बढ़ा दिया गया है, टैक्स स्लैब में भी जो है जो पहले 2.5 लाख थी उसको 3 लाख कर दिया है, या टैक्स रिवाइज कर दिया गया है। ये सैलरीड क्लास के लिए है। मिडिल क्लास स्पेसिफिक अगर इस बजट को देख रहा है, चाहे वो कीमतों में इजाफा है या कीमतों में गिरावट है, जैसे बहुत सारी कमोडिटीज में जो है कस्टम ड्यूटी जो है का स्लैश कर दी गई है, गोल्ड है, सिल्वर है, हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स है जिसमें हमारे सेलफोन्स आ जाएंगे, ये सारी चीज़ें हैं। इसी तरह एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए जो उनका इनपुट कमोडिटी इनपुट है उसमें उन्होंने कस्टम ड्यूटी कम कर दी है। लेकिन मैं फिर से कहूँगा, ये सारी चीज़ें बड़े बड़े जार्गन्स, बड़े बड़े अल्फाज है, शायद मोर इंक्लाइन टुवर्ड्स बिजनेस है। एक मिडिल क्लास आदमी चाहे वो सैलरीड है या नहीं है, उसके लिए क्या खुसूसी पॉइंट हैं जो आप इस बजट में देखते हैं? देखिए, जहाँ तक इस बजट का ताल्लुक है, इसकी फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने बजट स्पीच में इसकी प्रायोरिटीज़ जो है जी उसकी तरफ उसने बहुत उस पर फोकस किया है, हाईलाइट किया है। इससे सारी चीज़ें कवर होती हैं। अभी हम बात कर रहे थे कि एक कॉमन मैन को इससे क्या बेनिफिट मिलेगा, हर एक ये देखता है कि मुझे क्या मिलेगा। बिल्कुल। तो हालांकि सारी तफसील हमारे पास नहीं है, लेकिन जब हम ओवरऑल पहले ही अगर हम इस पर्सनल इनकम टैक्स को देखेंगे, इससे भी जो मिडिल इनकम ग्रुप है, जो सैलरीड क्लास है या इवन पेंशनर्स हैं, उनको बहुत फ़ायदा मिलेगा। कुछ ये जो इनकी कैलकुलेशन है, कुछ 17,500 के करीब उनको बेनिफिट मिलेगा, जिससे बिग बेनिफिट टू द सैलरीड क्लास जो मिडिल इनकम ग्रुप है। इसी तरीके से दूसरे हमारे बिजनेस पर्सनस हैं या हमारा जो यूथ है, बेसिकली मेजर जो स्टेक होल्डर वो इस वक्त यूथ है, इसमें भी उन्होंने एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर बहुत फोकस किया है, स्किल डेवलपमेंट पर, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से प्रोडक्ट यूथ इंगेजमेंट। इसकी एलोकेशन जो है एजुकेशन की वो कुछ 6.4 लाख करोड़ कर दी है। इसी तरीके एग्रीकल्चर को उन्होंने फोकस दिया है 2.52 लाख करोड़, यानी जो रूरल इकोनॉमी है, जो रूरल डेवलपमेंट है, इट इज़ अंडर फोकस। क्योंकि इनकी एलोकेशन बढ़ गई है, इसके जो असरात होंगे, उसके जो बेनिफिट है वो बहुत रूरल इकोनॉमी जो बड़ी फैली हुई है, करीबन हमारा 70% रूरल इकोनॉमी है, वहाँ लोगों को किसी न किसी तरीके से एग्रीकल्चर से, अलाइड सेक्टर से उनकी जो एलोकेशन बढ़ गई है, उनको फ़ायदा मिलेगा। और साथ ही साथ 2.66 लाख करोड़ रूरल डेवलपमेंट के लिए है। ये सारे मिला के लगता है कि रूरल इकोनॉमी अंडर फोकस है। इसी तरीके हमारा जो एजुकेटेड तबका है, जो अनएम्प्लॉयमेंट में मतलब बहुत बड़ा मेजर कंसर्न रहा है कोविड के दौरान भी और पोस्ट कोविड के दौरान, लेकिन लगता है कि गवर्नमेंट बहुत सीरियस है अबाउट टेकनिंग अनएम्प्लॉयमेंट। लेकिन ये जो जॉब सब कर रहे हैं, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि स्किल डेवलपमेंट की तरफ ध्यान दिया जाए। यहाँ इस वक्त स्किल गैप है। ये जो हमारे जो अंदाजे के मुताबिक जो एक्सपर्ट ये एस्टिमेट्स हैं कि हमारी कौमी मैशियत के लिए इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर 78 लाख जॉब्स क्रिएट पर एनम होना चाहिए। उसी से हमारा एजुकेटेड तबका जो है उनको कहीं ना कहीं जॉब मिलेगी। लेकिन हमारे पास जो एम्प्लॉयबल फोर्स है, इट इज़ ओनली 52 लाख, यानी इस वक्त गैप है 25 लाख। ये जो स्टूडेंट ये हमारे हैं एम्प्लॉयमेंट फोर्स वर्क फोर्स है, दैट्स नॉट एम्प्लॉयबल, उनको रिक्विजिट ट्रेनिंग्स और स्किल नहीं है ताकि उनको इंडस्ट्री में, प्राइवेट सेक्टर में, कॉर्पोरेट सेक्टर में कहीं जॉब मिल जाए। अब इस साल इन्होंने एक मुस्बित कदम है, एक हेल्थ ट्रेंड है कि उन्होंने 20 लाख जवानों का एनुअल टारगेट रखा है इनको स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग देने का। तो इससे भी इंक्लूसिवनेस ऑफ ग्रोथ जो है जो इसका शमूलियाती पहलू है, यानी जो असली मुस्तहक है, जिनका कंसर्न है, लगता है कि बजट में इसकी तरफ भी उन्होंने ध्यान दिया है, इन कंसर्न्स को उन्होंने मद्देनजर रखा है, तभी इनकी ये प्रायोरिटी एलोकेशंस उन्होंने डिटरमिन कर दी है। जी बिल्कुल, कुरैशी साहब ने बड़ा वजह फरमाया कि एक तो रूरल इकॉनमी पे भी ख्याल है और रूरल डेवलपमेंट पे भी है। जितना डेवलपमेंटल काम रूरल एरियाज़ में होना है, जो क्योंकि सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन जो है वो रूरल सेटिंग का है, उसके लिए इकदाम किए गए हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि अपग्रेड ऑफ स्किलिंग जो है, ताकि एम्प्लॉयमेंट जो है उसकी शरह
بڑھے, اور اس میں ایک پرٹیکولر MNCs کو بولا گیا ہے کہ انٹرنشپ جو ہے ایک پرٹیکولر سیگمنٹ کو دینا ہے, سو دیٹ دے بیکم امپلائیبل, جیسا کہ قریشی صاحب نے کہا. عاشق صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. اس سے پہلے جو آپ نے بات کی اس پہ ایک سوال کہ جب آپ کہتے ہیں کہ کشمیر جنڈ کے ہماری یوٹی کا جو بجٹ ہوگا اس پہ ذرا ہمیں چند پوائنٹس آپ دے دیں کہ آپ جب بزنس کو دیکھتے ہیں کہ کیا ایکسپیکٹیشن ہے آپ کی کہ کن کن چیزوں میں یا کن سیکٹرز میں ہمارا بجٹ جو ہے اچھا ہونا چاہیے. اور دوسری چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو دوسرا سوال ہے جو قریشی صاحب نے ابھی فرمایا کہ آپ بزنس مین ہیں وہ صحیح ہے, لیکن آپ ایز اے کامن مین آپ بھی اس بجٹ کو کیسا دیکھتے ہیں, کیا ٹیک اویز ہیں آپ کے اپارٹ فرام جو قریشی صاحب نے کہا؟ دیکھیے, نمبر 1 جیسے ٹیکس سلیب کا کہا تو ہم نے اس کو اپریشیٹ کیا ایسے ایفرٹس کو. نمبر 2, اب جو اتنے انہوں نے ایلوکیشن کیے, وہ رورل ڈیولپمنٹ ہو, وہ ایکسپورٹ کے بارے میں ہو, وہ ہماری انفراسٹرکچر ہو, وہ ہمارے ہیلتھ کیئر ہو, ایجوکیشن ہو, اسکل ڈیولپمنٹ ہو, یہ مطلب اس کا امپلیمنٹیشن پارٹ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ میں بار بار زور دیتا ہوں اس پہ کہ یہ ساری چیزیں تب کامیاب ہے جب اس پہ امپلیمنٹیشن پارٹ زبردست طریقے سے کیا جائے ڈے 1 سے. اب دیکھیے, اسکل ڈیولپمنٹ ہمارے JNK پہ آ جاتی بات, تو کون نہیں چاہے گا کہ یہاں اسکل ڈیولپمنٹ ہو ریئل سینس میں, جو کہ ریئل سیکٹرز میں ہمیں اسکلنگ چاہیے, جو ہمارا شیئر, ہم نہیں کہیں گے کہ بھائی ہمارا جو شیئر آئے گا اس میں ہی ہم کو ریئل اسکل ڈیولپمنٹ ہو. آپ کے یوتھس انگیج ہو جائیں گے تو ناخوش کون ہو جائے گا, ہم تو خوش ہو جائیں گے. تو ہمارے لیے بہت بڑا ایک چیلنج ہے ایز اے سوسائٹی. وی فیل کہ نہیں, ہماری یوتھ جو ہے وہ انگیج ہونی چاہیے, وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہو یا گورنمنٹ سیکٹر میں ہو, کسی طریقے سے ہمارا یوتھ انگیج ہونا چاہیے. دیکھیے, ایجوکیشن میں انہوں نے تھرسٹ دیا ہے, تو ہمارا جو اپنا شیئر آ جائے گا اس میں UT JNK کو, ہم اسی پہ فوکس کریں. دیکھیے, ساری ابھی جو ذمہ داری ہے وہ LG ایڈمنسٹریشن پہ جاتی ہے, چیف سیکریٹری صاحب پہ جاتی ہے کہ وہ کس طریقے سے اپنا جو ہمارا JNK اسپیسیفک بجٹ ہے, یہ ایلوکیشن بہت میٹر کرتا ہے. جیسے دیکھیے, ہماری جو انڈسٹریز اور بزنسز ہے پچھلے 30 سال میں ٹرمائل کے بعد آپ دیکھیں سم ہاؤ وی آر مینیجنگ ناؤ بزنسز. ٹورزم ابھی اچھا گروتھ دکھا رہا ہے, وہ سارے اپریشیٹ کر رہے ہیں. انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے, ایک ٹورزم کوریڈور کی جو ضرورت ہے وہ ہم کیسے رکھتے ہیں. دیکھیں, کچھ ٹورزم اسپیسیفک ایلوکیشنز بھی آئی ہیں, مگر ہم کہیں لیگنگ رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس ایسی ساری سکیمز ہو, انڈسٹریز کو لے کے, MSMEs کو لے کے, کریڈٹ فلو جب بھی ہمیں پریشانی ہوتی ہے تو کریڈٹ گارنٹی اسکیم شوڈ بی ان لیٹر اینڈ اسپرٹ, اٹ شوڈ بی امپلیمنٹڈ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں جب ایز آف ڈوئنگ مل جاتا ہے ایک بزنس مین کو, ایک کاروباری طبقے کو, وہ کیوں نہیں محنت کریں گے, کیوں نہیں یوتھ کو انگیج کریں گے. آپ دیکھیں, جو پریزنٹ انڈسٹری کو سپورٹ ہے وہ ہماری گورنمنٹ کو اچھی طریقے سے پتا ہے کہ نئے جو ڈال رہے ہیں ابھی انڈسٹریز, ان کے لیے نئی انڈسٹریل پالیسی ہے. جو پرانے بزنسز ہیں جنہوں نے ورسٹ سچویشن فیس کی ہے, اور ان کے لیے کیسے وہ ایک تجویز کریں گے کہ جب بھی ہمارا بجٹ آتا ہے ان کے سروائیول کے لیے, ان کے فیوچر کے لیے, اور تاکہ ہمارا جو ان ایمپلائمنٹ ہے, میں دعویٰ کر سکتا ہوں اس میں کہ ہزاروں کے لوگ اس میں انگیج ہو جائیں گے, جو ہمارے پریزنٹ بزنسز کو سٹرانگ کیا جائے گا. بہت آئی تھنک عاشق صاحب بڑا پرٹیننٹ پوائنٹ ہے, اور یہ جو عاشق صاحب نے اس سے پہلے بھی کہا کہ اسکلنگ کے بارے میں خاص طور پر جموں کشمیر میں ہے, اس کا وہ بڑا کمپلیمنٹ کرنا چاہیے ہماری جو انڈسٹریز ادھر ہیں. تو ہماری اسکلنگ, ہمارے یوتھ کی اسکلنگ ان انڈسٹریز میں ہو, اور ایسے ہمارے وہ اسکلنگ کے جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں یا پروجیکٹس ہیں یا پلانس ہیں وہ ہوں جو ہماری یوتھ کو ایڈجسٹ کریں ان سارے سیکٹرز میں جو JNK میں ادھر وہ ٹریڈیشنل ہیں یا نئے جتنے ہیں. اور دوسری بڑی بات جو کہی ہے عاشق صاحب نے کہ امپلیمنٹیشن ڈے 1 سے بڑی ضروری ہے, اور یہ کوئی اس بجٹ کے لیے خاص نہیں ہے, یہ سارے بجٹس کے لیے ہے. ہم سارے بجٹ کے پوائنٹس کے سارے ڈپارٹمنٹس کے لیے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ان میں امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے. کہیں پہ کم ہوا ہے, کہیں پہ زیادہ ہوا ہے, بٹ گوئنگ فارورڈ, اور بالخصوص جموں کشمیر UT کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, چاہے انفراسٹرکچر کو لے کر ہے, ہماری انڈسٹریز کو لے کر ہے, یا اسکلنگ یا ایجوکیشن کو لے کر ہے. امپلیمنٹیشن بڑی ضروری ہے. قریشی صاحب, آپ اگر کوئی پوائنٹ اس پہ ایڈ کرنا چاہتے ہیں بالخصوص جموں کشمیر کے بجٹ. ہاں, کیونکہ یہاں پرائیارٹیز کی بات چلی کہ جموں کشمیر کا یہ بھی بجٹ آنے والا ہے, پیش ہونے والا ہے, اس میں پرائیارٹیز کیا ہوں گی. جنرلی جو بجٹ کی جو ڈیولپمنٹ پرائیارٹیز ہوتی ہے وہ وہی ہوتی ہیں
دوز آر گائیڈڈ اینڈ ڈیٹرمنڈ بائی دا نیشنل پالیسی. جو نیشنل پالیسیز پرائیورٹیز ہوں گے، اور چونکہ اب یہ UT بھی جیسے یونین ٹیریٹری، یہاں وہی پالیسیز اور پرائیورٹیز ہوں گی جو نیشنل لیول پر ڈیٹرمنٹ ہوں گی. اور میں آپ سے یہ عرض کروں گا، جہاں تک ٹیکلنگ ان امپلائمنٹ، یہاں ہماری جو دوسری مسائل ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے، ہیلتھ کے حوالے سے، پہلے نے ذکر بھی کیا تھا کہ جہاں تک انڈیا کا تعلق ہے UNDP کے لحاظ سے اس کی رینکنگ بہت نیچے ہے. بٹ دیٹ از اے رینکنگ بیسڈ آن ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ، اور اس میں زیادہ ہی آتا ہے ایجوکیشن، ہیلتھ، واٹر سپلائی، دس ہاؤسنگ. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں یہ ساری چیزیں سوشل سیکٹر اسپینڈنگ میں آتی ہیں. بالکل. جب ہم اس بجٹ کا انالیسس کرتے ہیں پچھلے 5-10 سال کا، یہاں کیپٹل ایکسپینڈیچر ہیز بین انکریز، جس از ہیلتھ سائڈ. لیکن ساتھ ہی ساتھ جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ یہاں ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ کی ہماری رینکنگ نہیں ہے، پاورٹی ٹو ہیز ٹو بی ایڈریسڈ. لیکن ایک مثبت چیز اس میں ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل سیکٹر اسپینڈنگ انکلوڈنگ ایجوکیشن، ہیلتھ، ہاؤسنگ، رورل ڈیولپمنٹ، واٹر سپلائی اسکیمز، جو پروگرامز ہیں، ان کی ایلوکیشن بھی گریجولی ایئر بائی ایئر اٹ از آن انکریز. سو ہم ساتھ ساتھ جب ہم گروتھ کی بات کر رہے ہیں کہ ہم 10% گروتھ وی آر ٹارگیٹنگ، دس کنٹمپلیٹنگ ٹو اچیو 10% ڈبل ڈیجٹ گروتھ. لیکن growth alone is not sufficient. Exactly. We have to go for development. Exactly. Development will mean human development, which will certainly increase the qualitative aspects of growth. اس کے لیے لیکن کوشش ان کی جاری ہے، اس سیکٹر کی طرف دھیان دیا جا رہا ہے. اور یہ جو سوشل سیکٹر اسپینڈنگ ہے، اس میں جو کیپٹل انویسٹمنٹ ہو جائے گی، اس سے اور زیادہ امپلائمنٹ جنریشن ہو جائے گی، جس میں ہمارا یوتھ پروڈکٹیولی انگیج ہو جائے گا. جی قریشی صاحب، یہ تو بات ہو گئی، آپ نے بڑا بخوبی یہ کہا کہ جو نیشنل آبجیکٹیوز یا گولز ہوتے ہیں UT کے لیے مشعل راہ تو وہی رہیں گے. بٹ ود ان دوز کنفائنس اگر ہم دیکھیں، آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جب کشمیر ہماری UT کا بجٹ الوکیٹ ہوگا یونین سے، آپ کے کیا وہ ٹاپ پوائنٹس ہیں جو آپ کے ذہن میں ہیں کہ یہ 2-3 چیزیں ہیں جن کا بالکل خیال رکھا جانا چاہیے اس میں؟ ایک تو چیز میں یہ بتاؤں گا، جو ہمارے جو پچھلے سال کا بجٹ تھا، یہ جنرلی جو بجٹ ہوتا ہے اٹ از انکریمنٹل. رائٹ. 6%، 7% ہاس میں ہو جائے گا. دوسری چیز اس میں جو ہو جائے گی، اس سے زیادہ نہیں ہوگا، 7-8% زیادہ اتنا ہی ہوگا، مے بی ناٹ بیانڈ 10. رائٹ. اس سے زیادہ نہیں ہوتا ہے. اور اس میں انفلیشن پریشرز بھی کیے جاتے ہیں، انفلیشن بھی بڑھتا جا رہا ہے. لیکن اس میں جو ہے ہمیشہ JNK بھی جیسے نیشنل لیول پر بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر از انکریز. ہماری جموں کشمیر میں نے اس کا انالیسس کیا، اور آپ دیکھیں گے سب سے زیادہ جو ہماری پرائیورٹیز ان کی ہوگی جموں کشمیر کی، وہ ایگریکلچر اینڈ رورل ڈیولپمنٹ ہوگا، ایجوکیشن، ہیلتھ، امپلائمنٹ جنریشن اینڈ یوتھ انگیجمنٹ. دیز ول کنٹینیو ٹو بی دا ڈرائیورس آف بوتھ economic growth of our Jammu and Kashmir and also a developed economy in consonance with the national economy. Right. I think perfectly put by Qureshi صاحب کہ نو ڈاؤٹ جو نیشنل مارکرز ہیں، آبجیکٹیوز ہیں، گولز ہیں، وہ تو ڈیفینیٹلی ریپلیکیٹ ہوں گے ہی ہمارے یونین ٹیریٹری کے بجٹ میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ایک ڈیولپمنٹ اسپیکٹ جو بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو وہ مد نظر رکھنا چاہیے. خاص طور پہ ہماری جو UT ہے بڑی چھوٹی، ہماری اکانومی کو بھی، جیسے عاشق صاحب نے بھی کہا کہ پچھلے 2-3 دہائیاں کچھ ہمارے لیے ٹھیک نہیں رہی ہیں، تو ان سے بھی، اور بالخصوص ان لوگوں کا بھی خیال کرنا چاہیے، دوز بزنس مین یا دوز بزنسز، جیسے عاشق صاحب نے کہا کہ who started their business or invested in real bad times. تو جو بھی آگے آنے والے پلانز ہیں یا اسٹریٹجیز ہیں ان میں خیال رکھا جائے. عاشق صاحب ہمارے پاس آخری 3 منٹ ہے، آپ دونوں سے میں کنکلوڈنگ کمنٹس چاہتا ہوں کہ دونوں چیزوں کے بارے میں عاشق صاحب بتا دیجئے کہ ہم نے بجٹ کے بارے میں دیکھا، عمومی طور پہ ہمیں یہ بجٹ بڑا ٹھیک لگ رہا ہے، ایک پازیٹیو ٹریجیکٹری کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. امپلیمنٹیشن کی آپ نے بات کی، اس پہ میں آپ سے چاہوں گا کہ کیا 3 پوائنٹس آپ کے نظر میں ہیں یا 3 سیکٹرز ہیں جن کے کہ یہ 3 چیز امپلیمنٹیشن میں پرائیورٹی ہونی چاہیے اور وی شوڈ ناٹ مس دس؟ دیکھیے، نمبر 1 امپلیمنٹیشن جو میں نے کہا پہلے، وہ تو نمبر 1 پریورٹی پہ ہونا چاہیے. ان سارے الوکیشنز کا تبھی آپ ایک بہار دیکھیں گے جب اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. نمبر 2،
ہمارا جو ایکسپورٹ ریجن سے ہے وہ ڈکلائن ہو رہا ہے، اس کو کیٹر کرنے کے لیے وی نیڈ انفراسٹرکچر ایئر اینڈ سرفیس، اور دونوں چیزیں وی آر لیگنگ، اور یہ جب تک نہیں ہوں گی ایکسپورٹ آپ کا ڈکلائن ہوتا جائے گا، ود دا ریزلٹ جو لاکھوں کے لوگ ہیں آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ہینڈی کرافٹس کے سیکٹر میں، ہارٹیکلچر میں، ابھی آپ کو ایئر لنک چاہیے، ایئر کنیکٹیوٹی چاہیے، انٹرنیشنل کنیکٹیوٹی چاہیے، بالکل اس کے لیے ویئر ہاؤسنگ کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں ہیں جو ہمارے کشمیر اور جے اینڈ کے پرٹیکولر میں کہوں گا بہت امپورٹنٹ یہ رکھتی ہے. نمبر تیسرا میں کہوں گا کہ ہمیں ٹورزم کو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے، یہاں پہ اس کو بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے. دو وی ہیو ایکو فریجائل اکانومی ہیئر، اور ٹورزم آپ کو پتہ ہے، بٹ وی نیڈ ٹو میک آور انفراسٹرکچر ان سچ اے وے کہ جہاں پہ ہم اپنا جو ایکو سسٹم بھی ہے وہ بھی ایگزیکٹلی، اور تاکہ ہمارا جو ان ایمپلائمنٹ یہ ہے، آپ دیکھیں لاکھوں میں لوگ جڑ گئے جب یہ ٹورزم پچھلے 2-3 سال سے. ایگزیکٹلی آئی تھنک عاشق صاحب رائٹلی. قریشی صاحب آپ سے بھی یہی چیز، کیا 3 پوائنٹس ہیں اگر آپ جنرلی یہاں پہ بھی بتانا چاہتے ہیں بجٹ کو لے کر کہ کیا 3 آپ کے کیا 3 ٹاپ ٹیک اویز ہیں، اور جموں کشمیر کو لے کر کہ وہ امپلیمنٹیشن جب ہو اس بجٹ کی جتنا بھی جیسا آپ نے کہا انکریمنٹ ہو، کون سی ٹاپ 3 چیزیں جو آپ کے ذہن میں ہوں کہ وہ امپلیمنٹ ہونی چاہیے؟ میرے خیال میں جموں کشمیر کی گورنمنٹ کا فوکس ایریا ہونا چاہیے ہائر اسپینڈنگ ان ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ، ٹورزم، ہارٹیکلچر، ہینڈی کرافٹس، ہینڈ لومز، اینیمل اینڈ شیپ ہسبینڈری، کیونکہ یہی چیز ہیں جن میں ایک کمپریٹو ایڈوانٹیج ہے، اور اسی میں جاب کریشن، امپلائمنٹ جنریشن کی بہت سکوپ ہے. مجھے لگتا ہے ضرور اس پر ان کی بہت پرائیورٹی ہوگی نئے بجٹ. تھینک یو قریشی صاحب، تھینک یو عاشق صاحب، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے اسٹوڈیوز میں آئے. ناظرین، یہ ایک اسمال کیپسول ایک ہماری نظر تھی، ایک طاہرانہ نظر، جیسا کہ قریشی صاحب نے کہا یونین بجٹ 2024 پہ آج ہی وہ ٹیبل ہوا ہے. آئندہ پروبیبلی ہفتوں میں یا دنوں میں ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ ایک بڑا ڈیٹیلڈ پروگرام ہم کریں جس میں ہم اس بجٹ کو اور اکنامک سروے کو بڑا ڈیٹیل میں دیکھ کے اس کے جو بڑے فائن پوائنٹس ہیں وہ آپ کے سامنے لانے کی کوشش کریں گے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ.